बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, क्या यह मुमकिन है कि कोई बेटी भरे मजमा के अंदर अपने बाप के मुंह पर जोरदार थप्पड़ रसीद कर दे? ये सिर्फ उसी सूरत में ही मुमकिन है, या तो उस बेटी का जहनी तवाज़न खराब हो, या फिर उसका बाप जो है वो मुल्क व मिल्लत के साथ गद्दारी के उस दर्जे पर पहुंच चुका हो कि बेटी के पास कोई ऑप्शन मौजूद ना हो। मरियम नवाज जो है वो आज शेखुपुरा में पहुंची जावेद लतीफ के घर, और वहां पर उनके घर के बाहर भरे मजमे भरे जलसे से खिताब करते हुए जो उन्होंने तकरीर की, उस तकरीर के दौरान जो है वो उन्होंने कुछ तारीखी हकाइक जो है वो पेश करते हुए अपने बाप नवाज शरीफ को ही गद्दार करार दे डाला। उसकी तफसीलात हम आपके सामने रखेंगे। और लोग अब ये बात कर रहे हैं कि क्या मरियम नवाज जो है वो जहनी तवाज़न खो चुकी हैं, और उनके जहनी तवाज़न खोने की वजह यह है चंद दिनों की खामोशी के बाद कि भरपूर कोशिश के बावजूद उन्हें NRO नहीं मिल सका। उन्होंने रावलपिंडी के साथ डील की खबरें भी चलवाई, रावलपिंडी के साथ अपनी सुलह होने के हवाले से खबरें भी चलवाई, माहौल भी चेक किया, लेकिन इतलात जो है कि इमरान खान जो है वो किसी सूरत नहीं मान रहे कि ना ही मरियम नवाज जो है वो मुल्क से बाहर जा सकती हैं और ना ही शहबाज शरीफ जो है वो मुल्क से बाहर जा सकते हैं। उसके बाद जो है वो शहबाज शरीफ भी कल जावेद लतीफ के घर पहुंचे और उन्होंने उनकी हमायत का ऐलान किया। हमने आपके सामने वो वीडियो रखी, और आज मरियम नवाज भी जो है वो जावेद लतीफ के घर पहुंची और वहां पर उन्होंने तकरीर की। लेकिन शहबाज शरीफ ने तो जावेद लतीफ की हमायत की थी, मरियम नवाज ने उनकी हमायत करने के साथ साथ अपने बाप नवाज शरीफ को ही गद्दार करार दे डाला। कैसे? इस वीडियो में हम आपको सबूत दिखाएंगे, और वो लोग जो भी इस वीडियो पे आके कमेंट करते हुए गालियां भी देंगे मुस्लिम लीग नवाज के कारकुनान, उनके लिए ये सबूत जो है वो हम सामने पेश कर रहे हैं, और ये तारीखी हकाइक हैं, इनको छुटलाया नहीं जा सकता। और मजे की ये बात है कि पाकिस्तान की सियासत और सहाफत को नवाज शरीफ और हामिद मीर से ज्यादा किसी ने नुकसान नहीं पहुंचाया, और कुदरत और तारीख इन दोनों को, जो कि आजकल मरियम नवाज, नवाज शरीफ और हामिद मीर एक दूसरे के ट्वीट रीट्वीट करते हैं और एक दूसरे को कोई सहाफत इनकलाब, मतलब जो है वो सहाफियों का इनकलाबी और पाकिस्तानी सियासत का इनकलाबी कह के गर्दानते हैं। कुदरत इन दोनों तीनों को एक दूसरे के हाथों खुद ही जो है वो नंगा कर रही है। इन्हीं के आर्टिकल्स, कालमों के जरिए आपको जो है वो सबूत दिखाएंगे। मरियम नवाज ने दो बातें की। पहली बात उन्होंने ये की कि गद्दारियों के फतवे बांटने वाले असल में गद्दार हैं। ये उन्होंने आज तकरीर के अंदर फरमाया। तो बिल्कुल उन्होंने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि गद्दारियों के जो फतवे बांटने वाले हैं वो असल गद्दार हैं। कैसे? ये एक इश्तिहार है, मैं आपके सामने रख रहा हूं। ये इश्तिहार जो है वो 90 के इंतखाबात के अंदर IJI के जब सरबराह थे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, जब IJI के प्लेटफॉर्म से हिस्सा ले रहे थे, और उसके बाद वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान भी बने, और ये इश्तिहार उनकी जानिब से जो है वो अखबारात के अंदर छपवाया गया। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को उन्होंने गद्दार करार दिया कि कश्मीर से गद्दारी, दुश्मनों से यारी। और वो उन्होंने कहा कि आप जनाब राजीव गांधी के साथ बैठकर कहती हैं कि कश्मीर का मसला हल हो चुका, जो है वो आपके साथ बैठकर राजीव गांधी ने कहा, आप आगे से मुस्कुरा दी। फिर उनके एजाज़ में आपने कश्मीर हाउस में जोहराना दिया। बहरहाल काफ़ी उन्होंने चीज़ें लिखी हुई, और उसके बाद उन्होंने कहा कि जो है वो उसके बाद फिर आपसे जब इंडिया टुडे के नुमाइंदे ने सवाल पूछा तो आप फिर मुस्कुरा दी, और अब आपकी मुस्कुराहट की कीमत हम अदा कर रहे हैं। यानी उन्होंने इस इश्तिहार के अंदर, इस तरह के कई इश्तिहारात हैं, वक्तन फ़क्तन आपके सामने पेश करते रहेंगे। ये देखिए, ये इश्तिहार जो है वो नवाज शरीफ इस्लामी जमहूरियत इत्तेहाद, जिसके जो है वो अहम तरीन रहनुमा थे नवाज शरीफ, उनकी जानिब से अखबारात में छपा, और बेनज़ीर भुट्टो को उन्होंने गद्दार करार दिया। तो डेफिनेटली आज फिर मरियम नवाज ने अपने वालिद को गद्दार करार दिया, क्योंकि डेफिनेटली उन्होंने कहा कि गद्दारियों के जो फतवे बांटने वाले हैं वो गद्दार है। तो ये गद्दारी का फतवा जो है ये नवाज शरीफ साहब ने बांटा, और बारहा जो है वो नवाज शरीफ ने बेनज़ीर भुट्टो को गद्दार करार दिया। इस हवाले से हम वीडियो पहले भी कर चुके हैं और सीरीज भी भरपूर करने का इरादा रखते हैं। आज इस हवाले से क्योंकि ताज़ा तरीन, क्योंकि मरियम का बयान सामने आया है, तो इसलिए जो है वो ये इश्तिहार हम आपके सामने रख रहे हैं कि नवाज शरीफ ने जो है वो बेनज़ीर को गद्दार करार दिया था। और इससे पहले अयूब खान के दौर में जब फातिमा जना को गद्दार करार दिया गया, तो उस मामले के पीछे जुल्फ़िकार अली भुट्टो थे, जिनको जो लोग हैं वो पाकिस्तान में जुल्फ़िकार अली भुट्टो और नवाज शरीफ को बड़ा इनकलाबी समझते हैं। तो मोहतरमा फातिमा जना और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, इन दोनों को जो है वो गद्दार करार देने के पीछे जुल्फ़िकार अली भुट्टो और नवाज शरीफ थे। और मरियम नवाज की तो क्या, उनको मतलब उनका क्या ऐसा स्टेचर है कि उनको फातिमा जना के साथ मिलाया जाए, वो तो सोचा भी नहीं जा सकता, और बेनज़ीर भुट्टो साहबा से भी मिलाना जो है वो बड़े ही दूर की बात है और बड़ी अजीब बात है।
تو یہ مریم نواز صاحبہ نے آج اپنے والد محترم کو بھرے جلسے کے اندر غدار قرار دے دیا، اور یہ تھپڑ انہوں نے رسید کیا ڈیفینیٹلی، تاریخ انہوں نے جب دکھائی تو انہوں نے بالکل تھپڑ رسید کیا اپنے باپ کے منہ کے اوپر۔ اور دوسری بات انہوں نے بڑی انٹرسٹنگ کی، دوسری بات انہوں نے کہا کہ غدار وہ ہے جس نے کشمیر میں، جس نے امریکہ میں بیٹھ کر کشمیر کو بیچا۔ بالکل یہ بات بالکل درست ہے، غدار اگر اس بات کو مان لیں کہ وہ ہے جس نے امریکہ میں بیٹھ کے کشمیر کو بیچا، تو حامد میر جو ان کے فیورٹ ہیں نواز شریف صاحب کے بھی اور مریم نواز صاحبہ کے بھی، وہ جناب اپنا ان کا ایک کالم ہے 17 جولائی 1999، یہ آپ کے سامنے، یہ میں آپ کے سامنے کر رہا ہوں، یہ ہے ڈکسن پلان کیا ہے، ڈکسن پلان کیا ہے۔ یہ ایک کالم میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، اس طرح کے بے شمار کالم ہے، پوری میرے پاس لسٹ ہے جو میں نے یہ ترتیب سے دیکھیں ہائی لائٹ کر کے رکھے ہوئے ہیں، یہ آپ کے سامنے ہیں، جس میں دوغلا اور دھوکے باز، وزیر اعظم نواز شریف سے 10 سوال، دانشوروں سے بچوں، خفیہ سفارتکاروں کی اصل کہانی، اور ہم کدھر جا رہے ہیں، اعلان واشنگٹن اور صلح حدیبیہ۔ اور اس کا کرکس یہ ہے کہ کشمیر بی جے پی کو نواز شریف نے بیچا، اور ثبوت جو ہے وہ حامد میر نے پیش کیے۔ ایک کالم کا صرف کرکس میں سامنے رکھنے لگا ہوں۔ فرماتے ہیں کہ پاکستان میں کچھ عناصر نے یہ تاثر دینا شروع کر دیا کہ اگر بھارت نے جنگ شروع کر دی تو پاکستان زیادہ دن مقابلہ نہیں کر سکے گا۔ ان عناصر نے یہ افواہیں بھی پھیلائیں کہ ایئر فورس اور نیوی بھارت کے ساتھ جنگ کے لیے تیار نہیں، حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ انہی دنوں اچانک افتخار علی خان کے بھائی اور ہمارے دوست چودھری نثار علی خان بھی سرگرم ہو گئے۔ جس صبح جنرل زینی کی اسلام آباد میں وزیر اعظم نواز شریف سے ملاقات ہوئی، اسی دن میں نے چودھری نثار سے کہا کہ اب ہماری خیر نہیں۔ پھر آر کے مشرا اور نیاز نائک کے ذریعے خفیہ ڈپلومیسی شروع ہوگی۔ وزیر اعظم نواز شریف کا سلام مشورہ صرف سرتاج عزیز، چودھری نثار اور مجید ملک وغیرہ تک محدود ہو گیا۔ جو وزراء بھارت کے خلاف ڈٹے رہنے کے حامی تھے انہیں بیرونی عناصر سمجھ کر دور رکھا جانے لگا۔ ٹیلی ویژن پر ایسے دانشوروں نے امریکہ کے قصیدے پڑھنے شروع کر دیے جو ایٹمی دھماکوں کے سخت مخالف رہے تھے۔ ان دانشوروں کو ٹیلی ویژن پر دیکھتے ہی قوم کو خطرے کی بو آنے لگی۔ پھر اچانک وزیر اعظم نواز شریف، سرتاج عزیز، چودھری نثار علی خان اور مجید ملک کے ہمراہ واشنگٹن روانہ ہو گئے۔ یہ اعلان واشنگٹن کے دنوں میں کالم لکھا گیا، اور فرماتے ہیں جہاں پاکستانی فوج کی جیتی ہوئی بازی کو، جہاں پاکستانی فوج کی جیتی ہوئی بازی کو جعلی خطرے کے باعث ہار دیا گیا، یعنی نواز شریف نے پاکستان فوج کی جو جیتی ہوئی جنگ تھی وہ واشنگٹن میں امریکہ کے سامنے ہار دی۔ اور حامد میر یہ فرما رہے تھے کہ کارگل کی وار کے ذریعے ہم کشمیر آزاد کروانے کے قریب تھے، بھارت بھی اس حوالے سے راضی ہو چکا تھا، اور بھارت جو ہے وہ جلد از جلد جو ہے وہ علاقہ نہ صرف چھوڑنا چاہتا تھا بلکہ اس کو گردن سے پکڑ لیا تھا، اور وہ کشمیر کی آزادی کے لیے تیار ہو گیا تھا۔ لیکن اس موقع کے اوپر نواز شریف نے بی جے پی سے کشمیر کا سودا کر لیا۔ یہ کرکس ہے، یعنی واشنگٹن میں یہ ہوا معاہدہ، تو امریکہ میں بیٹھ کر کشمیر کو کس نے بیچا؟ حامد میر صاحب کہہ رہے ہیں۔ مریم نواز صاحبہ آپ یہ کالم ہماری طرف تشریف لے آئیں، ہم آپ کو پڑھا دیتے ہیں، یا ابھی اس کو ہم ٹویٹ بھی کر دیتے ہیں، یا آپ خود نیشنل لائبریری چلے جائیں، وہاں پہ یہ اخبارات آپ نکال لیں۔ 13 جولائی 1999۔ تو تاریخ ایسے کرداروں کو خود بخود ننگا کر رہی ہے، ایسے کردار جن میں نواز شریف اور حامد میر اور مریم نواز صاحبہ شامل ہیں، یہ ایک دوسرے کو، تاریخی حقائق ایک دوسرے کو خود یہ ننگا کر کے عوام کے سامنے جو ہے وہ ایکسپوز کر رہے ہیں۔ ہم صرف ثبوت جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ ایک ثبوت ہم نے اس کالم کی صورت میں آپ کے سامنے رکھا، اور دوسرا ثبوت جو ہے وہ اس اخبار کے اشتہار کی صورت میں ہم نے آپ کے سامنے رکھا کہ کیسے نواز شریف نے بے نظیر بھٹو کو غدار قرار دیا۔ مریم نواز نے کہا کہ جو غداری کے فتوے بانٹتا ہے وہ اصل میں غدار ہے، یعنی انہوں نے اپنے باپ نواز شریف کو غدار قرار دیا۔ پھر انہوں نے یہ کہا کہ غدار وہ ہے جس نے کشمیر کا سودا امریکہ میں بیٹھ کے کیا۔ وہ ہم نے آپ کو بتایا کہ ان کے فیورٹ کالم نگار حامد میر صاحب کہہ رہے ہیں کہ کشمیر کا سودا امریکہ میں بیٹھ کے نواز شریف نے کیا۔ تو ناظرین یہ تاریخی ثبوت ہیں، اور کمنٹ تو مجھے اچھے آئیں گے یقیناً میرے فینس کی جانب سے، جن کے کمنٹ سے میرا ڈھیروں خون بڑھتا ہے، اور گالیوں سے میں گھبرانے والا نہیں ہوں۔ میں انشاءاللہ تعالیٰ اپنا کام جاری رکھوں گا، اس لیے جو نون لیگ کے اندھے اور بہرے کارکنان ہیں وہ گالیوں سے بھی نوازیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔